बानी पीटीआई का पिम्स हॉस्पिटल में आंख का दूसरा मुआयना, मुतासरा आंख की बीनाई के लिए दूसरा इंजेक्शन लगा दिया गया। पिम्स का एलामिया जारी। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स का कहना है कि बानी पीटीआई को NTVEGF इंट्रावर्ट्रियल इंजेक्शन की दूसरी खुराक दी गई। रजामंदी के बाद ऑपरेशन थिएटर में तयशुदा प्रोटोकॉल के तहत इंजेक्शन लगाया गया। इलाज से पहले और बाद में बानी पीटीआई की हालत मुस्तहकम रही। डॉक्टर्स ने ECG और कार्डियोग्राफी को नॉर्मल करार दे दिया। बानी पीटीआई को मशवरे और नुस्खे के साथ डिस्चार्ज कर दिया गया। फॉलोअप हिदायत के साथ वापस अडियाला जेल मुंतकिल। दहशतगर्दी नाकाबिले बर्दाश्त, अब सिर्फ जनाजे नहीं उठाएंगे, भरपूर जवाब देंगे। एक एक शहीद के खून का बदला लिया जाएगा। हुकूमत का अफगानिस्तान को पैगाम। वफाकी वज़ीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी ने सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए कहा, तरलाई, बन्नू और बाजोड़ हमलों के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। अफगानिस्तान को बारहा सरहद पार दरअंदाजी के सबूत दिए, मगर अफगान हुकूमत ने कोई मस्बत रद्द-ए-अमल नहीं दिया। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की पनाहगाहें और तरबियत गाहें हैं। अफगानिस्तान ने तालिबान को दूसरी तरफ धकेलने के लिए पाकिस्तान से 10 अरब रुपए मांगे। रकम देने को तैयार हैं, लेकिन गारंटी दें पाकिस्तान में मुदाखलत नहीं होगी। अफगानिस्तान के 3 सूबों में हालिया कार्रवाइयां इंटेलिजेंस बेस थीं। 100 दहशतगर्द हलाक किए गए। दहशतगर्दी सिर्फ कबायली इलाकों तक महदूद नहीं, इसका दायरा कार पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर कतर पहुंच गए। दोहा के किंग हमद हवाई अड्डे पर कतरी वज़ीर मुमलिकत और दीगर हुकाम ने शानदार इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, मुआविन ख़ुसूसी तारिक फातमी भी हमरा। वज़ीर आज़म अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से 2 तरफ़ा मुलाकात करेंगे। मौशी ताउन, तवानाई के शोबे में शराकत दारी, अवामी रवाबित के फ़रोग़ पर गुफ्तगू होगी। दोनों फ़रीक़ तिजारत, सरमायाकारी के शोबों में इश्तराक को फ़रोग़ देने पर तबादला ख्याल करेंगे। वज़ीर आज़म लंदन में 3 रोज़ा क़याम के बाद कतर पहुंचे हैं, जबकि शहबाज शरीफ 2 मार्च से रूस का सरकारी दौरा भी करेंगे। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात होगी। वतन अजीज से दहशतगर्दों का सफाया। सिक्योरिटी फोर्सेस के बलोचिस्तान और KP में ऑपरेशन। फितनाल हिंदुस्तान के 9 ख्वारिज जहन्नुम वासिल। बशीन में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में खुद को हमलावर समेत 5 दहशतगर्द मारे गए। DI खान में सिक्योरिटी फोर्सेस की खुफिया इत्तला पर कार्रवाई में 4 खारजी हलाक ख्वारिज दहशतगर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। किसी भी भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्द को नहीं छोड़ा जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस के क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा, भारतीय प्रॉक्सी के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन कौमी आज़म के आकाश है। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी का खात्मा करके दम लेंगे। दहशतगर्दी की जंग में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। अफगानिस्तान में एयर स्ट्राइक्स के बाद तालिबान का पाकिस्तान से राब्ता। सिफारती ज़राए के मुताबिक तालिबान दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई करें तब बात हो सकती है। पाकिस्तान ने तालिबान पर अपनी पॉलिसी वाज़ेह कर दी। तालिबान के साथ जब भी बातचीत हुई है, कोई अमल दरामद नहीं हुआ। तालिबान के साथ बातचीत हो भी तो एक ही एजेंडा होगा, दहशतगर्दी रोकें। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी होगी तो पाकिस्तान दोबारा जवाब देगा। करक बहादुर खेल में रेस्क्यू एम्बुलेंस पर दहशतगर्दों की फायरिंग। एम्बुलेंस में मौजूद FC के 3 अहलकार शहीद, रेस्क्यू के 2 अहलकार जख्मी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया। शहर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। हमलावरों की तलाश के लिए दाखिली और खारिजी रास्तों पर नाकाबंदी। एम्बुलेंस क्वाड कॉप्टर हमले में जख्मी FC अहलकार को अस्पताल मुंतकिल कर रही थी। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की एम्बुलेंस पर हमले की मजम्मत। शहीद अहलकारों को खिराज अकीदत। लवाहिकीन से दिली ताज़ियत। सदर मुमलिकत ने कहा, बुज़दिलाना इक़दामात कौमी अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। मोहसिन नकवी ने इस एम्बुलेंस पर हमला दरिंदगी करार दे दिया। कहा, दहशतगर्दों ने एम्बुलेंस को निशाना बनाकर बदतरीन सफाकियत का मुजाहिरा किया। हुकूमत बानी PTI से मामलात ठीक करे, वादा करता हूँ आपकी हुकूमत नहीं गिरने देंगे।
علامہ راجہ ناصر عباس کا سینٹ اجلاس میں اظہار خیال، کہا ہم احتجاج کے لیے نکلے تو پارلیمنٹ گیٹ کو تالے لگا دیے گئے، یہ اقدام بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے، مطالبہ تھا بانی پی ٹی آئی کا ایسا علاج کیا جائے جس سے ان کے خاندان کو اطمینان ہو۔ رانا ثناء اللہ بولے ایک شخص ضد کرے، کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہ ہو تو اس کا کیا کریں، حکومت نے بانی پی ٹی آئی کا علاج کروایا ہے۔ شہری رحمان کی سندھ اسمبلی سے منظور قرارداد پر گفتگو، بولی پیپلز پارٹی وحدت کی علامت ہے، سندھ توڑنے کی باتیں کرنے والے جمہوریت کے دشمن ہیں، بیک ڈور سے آپ یہ سب نہیں کر سکتے، اگر کوئی تقسیم کی بات کرتا ہے تو ہم دیوار بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایم کیو ایم کی سینیٹر خالدہ طیب نے کہا کہ ہم نے انتظامی یونٹ بنانے کی بات کی، سندھ اسمبلی سے منظور قرارداد مسترد کرتی ہوں۔ محسن عزیز کی جہاز خریداری پر گفتگو، نون لیگ کا احتجاج۔ سپریم کورٹ کے باہر تحریک انصاف کے اراکین پارلیمنٹ کا احتجاج، بانی پی ٹی آئی کے مقدمات مقرر کرنے، اہل خانہ سے ملاقات کرانے کا مطالبہ۔ احتجاج میں اپوزیشن لیڈر سینٹ علامہ راجہ ناصر عباس، سلمان اکرم راجہ کی شرکت، عامر ڈوگر، شفیع جان، محمد حسین، شاہد خٹک سمیت دیگر اراکین اسمبلی بھی شریک ہوئے۔ سیکریٹری جنرل پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ کی رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات، اراکین پارلیمان کے احتجاج سے آگاہ کیا، بانی پی ٹی آئی کے مقدمات مقرر کرنے اور اسپتال منتقلی کے مطالبات سے آگاہ کیا گیا۔ رجسٹرار سپریم کورٹ کی معاملہ چیف جسٹس کے نوٹس میں لانے کی یقین دہانی۔ اب جنگ ہوئی تو پورا خطہ لپیٹ میں آئے گا، ایران کی امریکہ کو دھمکی، کہا جنگ کے اثرات صرف دونوں ممالک تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ خطے کو اپنی لپیٹ میں لے لیں گے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی کی امریکہ اور اسرائیل پر نام لیے بغیر تنقید، مزید کہا ایران کے دشمن نے 12 روزہ جنگ میں شکست کھائی، اس بار افراتفری اور بدامنی کے ذریعے ایک اور فوجی آپریشن کی راہ ہموار کرنے کی کوشش کی، دشمن جنگ شروع کرنے کے قابل ہو سکتے ہیں لیکن وہ اسے ختم نہیں کریں گے۔ ایران سے کشیدگی میں اضافہ، امریکہ نے قطر، شام اور بحرین سے اپنے ہزاروں فوجی نکال لیے۔ امریکی میڈیا کے مطابق قطر کی العدید ایئر بیس اور بحرین میں امریکی بحریہ کے 5th فلیٹ سے منسلک تنصیبات سے اہلکاروں کی منتقلی کی گئی۔ شام میں بھی امریکی فوجی اڈے سے امریکی فوجیوں کے انخلاء کا عمل جاری، فوجی ساز و سامان بھی منتقل کیا جانے لگا۔ قطر کی العدید ایئر بیس مشرق وسطی میں امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈہ ہے۔ العدید ایئر بیس پر تقریباً 10,000 اہلکار تعینات ہیں۔ بھارت نے ایران میں موجود اپنے شہریوں کو ملک چھوڑنے کی ہدایات جاری کر دی۔ بھارتی طلباء، زائرین، کاروباری افراد اور سیاح ایران چھوڑ دیں۔ ایران کے پاس بہت سے بیلسٹک میزائل ہیں، متعدد ایرانی میزائل طویل اور کم فاصلے تک مار کرنے کے قابل ہیں۔ امریکی سینیٹر لنزے گراہم نے ایران کی فوجی صلاحیت پر خبردار کر دیا، کہا ایران کے ہتھیار امریکی اڈوں کے لیے خطرہ ہیں، فوجیوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ایران میں رجیم چینج کے لیے لوگوں کی مدد کرنے میں خطرہ کم ہے۔